मुल्क का आज़ादी मार्च को पार्लियामान में ज़ेर बहस लाने का फैसला। सेनेट इजलास आज, कौमी असम्बली का इजलास परसों होगा। मौजूदा सियासी सूरत हाल पर गौर होगा। अपोजिशन को खुलकर बात करने का मौका दिया जाएगा। उधर वज़ीर आज़म इमरान खान ने हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी का इजलास आज 11 बजे तलब कर लिया। अपोजिशन से मुज़ाकरात समेत मुख्तलिफ उमूर पर मुशावरत होगी। मौलाना को मनाने के लिए चौधरी बरादरान मुतहरिक शुजात हुसैन और परवेज इलाही की फजलुर रहमान से मुलाकात। अपोजिशन के मुतालिबात और दीगर मामलात पर बातचीत। चौधरी परवेज इलाही मामले के हल के लिए पुरुमीद। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, डेडलॉक नहीं, मसला जल्द हल होगा। हमारा सहूलत कारी का काम है ताकि फरीकैन में कुर्बत लाई जा सके। अकरम दुरानी बोले, हम माहौल को खुशगवार रखने की कोशिश करेंगे। नाजायज हुक्मरानों को जाना होगा, उससे कम पर बात नहीं होगी। इमरान खान पहले सेलेक्टेड था, अब रिजेक्टेड हो गया। मौलाना अपने मुतालिबे पर कायम। फजलुर रहमान का आज़ादी मार्च के शुरका से खिताब। कहते हैं मकसद के हसूल के करीब पहुंच गए हैं। दीगर सियासी जमातों के हवाले से अफवाहें दम तोड़ गईं। तमाम जमातों ने मार्च को पजीराई बख्शी। अगर हुकूमत का तसादुम हुआ तो कौम से होगा। मज़मूम मकसद के लिए कुर्बानियों के समरात को रायगा नहीं होने देंगे। मुसल्लह अफवाज हर किस्म की सूरत हाल से निपटने को तैयार हैं। पाक फौज आइन के तहत फराइज अंजाम देती रहेगी। अमनो इस्तेहकाम कौम और इदारों की कुर्बानियों का मरहूने मिन्नत है। आर्मी चीफ का कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस से खिताब। अस्करी क़यादत का तमाम खतरात के खिलाफ मुल्क के दिफा का आज़्म। आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमतों में इजाफा। ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमत $44 फी बैरल इजाफे के साथ $62.13 हो गई। इंटरनेशनल मार्केट में सोने की कीमत में कमी। $1 कमी के बाद फी ओंस कीमत $1560 हो गई। फैसलाबाद में लंडे बाजार का मंसूबा ताखीर का शिकार। जिला इंतजामिया की मुसलसल चश्मपोशी। म्यूनसिपल कारपोरेशन अफसरान गरीब स्टॉल होल्डर्स के मुबैना तौर पर 1 करोड़ रुपए डकार गए। जमा पूंजी जमा करवाने के बावजूद मेहनत कश दर बदर ठोकरें खाने पर मजबूर। जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद। हर सो रंगो नूर की बहार। इश्क नबी से सरशार आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवाने मिलाद मुस्तफ़ा मनाने के लिए ज़ोको शौक से तैयारियों में मगन। घरों इमारतों को रंग बिरंगी रोशनियों से सजाने का अमल जारी। नबी आखिरुल ज़मां को गुलहाए अकीदत पेश करने के लिए मसाजिद और घरों में महाफिल का भी इनकाद। आज़ादी मार्च के इस्लामाबाद में पड़ाव का छठा रोज क़यादत की जानिब से कोई वाज़ेह लाइहा अमल ना मिलने के बायस मार्च के शुरका पंडाल में ही मौजूद हैं। इसी बारे में बात करेंगे राहील हसन से। जी राहील, बताइए, कोई वाज़ेह हिकमत अमली या लाइहा अमल सामने नहीं आया है? किस तरीके के तासुरात का इजहार कर रहे हैं जो कारकुनान पंडाल में मौजूद हैं? जी देखिए, आज छठा रोज़ स्टार्ट हो चुका है इस्लामाबाद में आज़ादी मार्च के पड़ाव को, लेकिन अभी तक JUI की क़यादत की जानिब से कोई वाज़ेह लाएअमल नहीं दिया जा सका है, जिसकी वजह से कारकुनान भी तज़ब्ज़ुब का शिकार हैं। जो कल गुज़िश्ता रोज़ जो मौलाना फजलुर रहमान ने यहाँ पर जलसे से खिताब किया था, उसमें कहा था कि यहाँ रुकने का फ़ैसला या यहाँ से जाने का फ़ैसला जो है वो मुत्तहिदा अपोजिशन करेगी। अपोजिशन हमारे साथ खड़ी है और हम जो है वो तमाम फैसले अपोजिशन की मुशावरत से करेंगे। दूसरी जानिब हुकूमत भी जो है वो इस मामले को जल्द अज जल्द निपटाने के लिए अपनी कोशिशें तेज़ कर रही है। आज भी मुज़ाकराती कमेटी जो है, हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी वज़ीर आज़म से मिलेगी और मामले पर ब्रीफ करेगी। दूसरी तरफ जो राब्ते हैं मामले को संजीदगी से निपटाने के लिए और जल्द अज जल्द निपटाने के लिए, वो राब्ते भी तेज़ कर दिए गए हैं। कल चौधरी बरादरान भी मौलाना फजलुर रहमान से उनकी रिहाइशगाह पर मिले हैं
اور معاملے کو خوش اسلوبی سے نپٹانے کی جو ہے وہ انہوں نے ایک پیغام دیا ہے. یہاں پر اس وقت جو شرکاء موجود ہیں وہ خاصے جو ہے وہ کل کے بعد مطمئن بھی دکھائی دیتے ہیں, کیونکہ ان کو یہ لگ رہا تھا کہ گزشتہ روز جو خطاب تھا مولانا فضل الرحمان کا اس میں وہ یہاں سے جانے کا اعلان کر دیں گے, لیکن جانے کا چونکہ اعلان نہیں کیا جس کی وجہ سے وہ لوگ تھوڑے سے مطمئن تو ہو گئے ہیں, لیکن ابھی دیکھنا یہ ہے کہ آگے کا کیا فیصلہ کرتے ہیں اور کتنے دن تک یہاں پر مزید پڑاؤ وہ رکھیں گے. صبح صبح کا وقت ہے, یہاں پر لوگوں نے ناشتہ کیا, ناشتے کے بعد اخبارات پڑھے اور سیاسی گفتگو بھی ہمیں دیکھنے میں ملی. ایک دوسرے کے ساتھ وہ لوگ ملکی سیاسی صورتحال بھی ڈسکس کر رہے ہیں اور یہ جو آزادی مارچ ہے اس کا بھی مستقبل ڈسکس ہو رہا ہے کہ آئندہ چند روز میں یہ رخ کس طرف جائے گا اور یہاں پر ان کا قیام کب تک ہوگا. اور اس وقت پنڈال میں لوگ صفائی کے بعد موجود آنا یہاں پر شروع ہو گئے ہیں, جمع ہونا شروع ہو گئے ہیں. یہاں پر مختلف قسم کے کھیل بھی کھیلے جا رہے ہیں, اپنے آپ کو مصروف رکھا جاتا ہے اور اس طریقے سے جو ہے وہ اپنا وقت گزار رہے ہیں. جی ٹھیک ہے راہیل, آپ نے ہمیں تفصیلاً اپڈیٹ کیا, آپ کا بہت شکریہ. بابا گرو نانک کے 550ویں جنم دن کے موقع پر امن اور دوستی کا پیغام لیے اسپیشل بس 14 ممالک سے ہوتے ہوئے گردوارہ سری پنجہ صاحب حسن ابدال پہنچ گئی. مزید بات کریں گے رانا محمد اکرام سے. محمد اکرام, آگاہ کیجئے گا اسپیشل بس کے بارے میں. جی اس وقت ہم موجود ہیں گردوارہ سری پنجہ صاحب حسن ابدال میں, جہاں کینیڈا سے ایک اسپیشل بس کے ذریعے کچھ سکھ یاتری جہاں پہ گردوارہ سری پنجہ صاحب پہنچے ہیں. یہ بس جو ہے 14 ممالک سے ہوتی ہوئی پاکستان پہنچی ہے. ہمارے ساتھ اس بس میں آئے ہوئے کچھ سکھ یاتری موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. 92 ਚੈਨਲ ਦੇਖਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ अस्सलाम वालेकुम, ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ. ਅਸੀਂ 10 ਸਤੰਬਰ ਨੂੰ ਸ਼ਿਪ ਕਰਕੇ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ. ਇੰਗਲੈਂਡ ਤੋਂ ਫਿਰ ਡਰਾਈਵਿੰਗ ਕਰਕੇ 15-20 ਕੰਟਰੀਆਂ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਪਾਸ ਕਰਕੇ ਪਰਸੋਂ ਅਸੀਂ रोज ननकाना साहब पहुंचे सके तो इत्थे आके बड़ी खुशी हुई है. जी नाजरीन, इन्होंने बताया कि पाकिस्तान आके इनको बहुत अच्छा लगा, जहाँ की अवाम ने इनका बहुत अच्छा इस्तकबाल किया. अब जी बस जहाँ से ननकाना साहब जाएगी, ननकाना साहब से ये करतारपुर जाएंगे, करतारपुर से ये बस इंडिया चली जाएगी. जी आगे बढ़ें. पिशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ शहरों में आटे की कीमतों में इजाफे की वजह से अवाम परेशान हैं. पंजाब से आटे की तरसील पर पाबंदी आयद करने के बाद सूबे में आटे की कीमतों में इजाफा हुआ है और आटे के बहरान का भी खदशा है. बात करेंगे इरफान मूसाज़ई से. जी इरफान, बताइएगा क्या सूरत हाल है मार्केट में आटे की? جی بالکل, خیبر پختونخوا میں اور بالخصوص پشاور میں آٹے کا بحران پیدا ہو گیا ہے, جس کی وجہ سے قیمتوں میں ایک بے تحاشا اضافہ ہو گیا ہے. 2 مہینے پہلے 20 کلو تیلا جو تھا وہ 730 روپے میں ملتا تھا, اب وہی تیلا جو ہے وہ 1000 اور 1030 روپے تک ملتا ہے, جس کی وجہ سے جو غریب عوام ہے ان کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. یہاں پر جو ہول سیل ڈیلرز ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ پنجاب سے 1 ماہ قبل جو ہے وہ آٹے کی ترسیل جو ہے وہ بند ہو گئی تھی, جس کی وجہ سے یہاں پر آٹے کا بحران پیدا ہو گیا ہے. اسی وجہ سے جو ہے وہ قیمتیں زیادہ ہوئی ہے. خیبر پختونخوا کا سب سے بڑا ہول سیل رامپورہ مارکیٹ ہے. یہاں پر زیادہ تر جو آٹا استعمال کیا جاتا ہے اور صوبے کے دوسرے اضلاع کو سپلائی کیا جاتا ہے وہ پنجاب کا ہی آٹا ہے. اسی وجہ سے قیمتوں میں اضافہ ہوا تھا. تو اب اگر پنجاب حکومت نے یہ پابندی ختم کر دی تو یہی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ آٹے کی جو قیمتیں ہیں وہ کم ہو جائیں. جی سرور کونین آقائے دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جشن ولادت منانے کے لیے حیدرآباد میں تیاریاں جاری ہیں. بچے ہوں یا بڑے سبھی خریداری میں مصروف ہیں. رپورٹ کر رہے ہیں حیدرآباد سے محمد وقاص. ملک بھر کی طرح حیدرآباد میں بھی سرور کونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جشن ولادت کو منانے کی تیاریاں عروج پر پہنچ گئی ہیں. عید میلاد النبی منانے کے لیے شہری نقش نالین پاک، بیجز اور سبز پرچموں کی خریداری میں مصروف ہیں. ربیع الاول جو ہے نا بڑی دھوم دھام سے مناتے ہیں. الحمدللہ جھنڈے لگاتے ہیں، چراغاں کرتے ہیں، کیونکہ یہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس دن پیدا ہوئے تھے، ان کی ولادت کا دن ہے، تو ہم الحمدللہ بڑی دھوم دھام سے مناتے ہیں. بیجز لیے ہیں جو ابھی سے انہوں نے پہننا شروع کر دیے ہیں تاکہ 12 ربیع کا پتہ چلے لوگوں کو کہ جشن میلاد النبی ہم اس طرح مناتے ہیں. جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے شہر میں سبز جھنڈوں، بیجز اور نالین پاک سمیت دیگر سجاوٹی اشیاء کی فروخت کا سلسلہ جاری ہے. بڑوں کے ساتھ ساتھ بچے بھی تیاریوں میں مصروف ہیں. میں 12 ربیع بڑی دھوم دھام سے بناؤں گا، بیجز خریدوں گا اور کپڑے لوں گا اور اپنا گھر جھنڈیوں سے سجاؤں گا. عاشقان رسول کا کہنا ہے کہ وہ جشن ولادت کو پہلے سے زیادہ جوش و خروش کے ساتھ منا کر آقائے دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنی والہانہ محبت اور عقیدت کا اظہار کریں گے. کیمرہ مین ساجد خان کے ساتھ محمد وقاص، 92 نیوز، حیدرآباد.
कान रसूल का कहना है कि वो जश्न विलादत को पहले से ज्यादा जोश व खरोश के साथ मनाकर आकाए दो जहां हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी वालिहाना मोहब्बत और अकीदत का इजहार करेंगे। कैमरामैन साजिद खान के साथ मोहम्मद वकास, 92 न्यूज़, हैदराबाद।